वीडियो एंड अपडेट्स के लिए बेल आइकन पर प्रेस करें और ऑल पर सेट करें। शुरू करते हैं अल्लाह के बाबरकत नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम वाला है। तमाम तारीफें मेरे अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के लिए हैं। खौफनाक कहानियों के मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन को मेरी तरफ से अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करती हूँ आप सब लोग खैरियत से होंगे, जहाँ होंगे खुश होंगे। हर रोज़ की तरह आज भी आप लोगों के लिए बहुत ड्रामनी कहानियां लाई हूँ जिन्हें आप लोग बहुत पसंद करेंगे। आज की पहली खौफनाक कहानी सलमान शेयर कर रहे हैं कराची से। सलमान कहते हैं, मैं कराची का रहने वाला हूँ और आज आपके साथ यहाँ के एक मशहूर कब्रिस्तान मेवा शाह कब्रिस्तान की कुछ खौफनाक ऐसी कहानियां हैं, ऐसे किस्से हैं जिनको सुनने के बाद इंसान दंग रह जाता है। मेवा शाह कब्रिस्तान कराची का एक बहुत कदीम और पुराना कब्रिस्तान है। कदीम और पुराना होने के साथ साथ ये कब्रिस्तान इतना वसी है कि इस कब्रिस्तान में एक बहुत पुराना 250 साल पुराना यहूदियों का कब्रिस्तान भी है, जहां पर 70 की दहाई के बाद कोई भी तदफीन नहीं हुई। यही नहीं, इस कब्रिस्तान का एक हिस्सा एक पुराने शमशान घाट पर भी मबनी है। ये बात उस जमाने की है जब अभी पाकिस्तान और हिंदुस्तान अलग नहीं हुए थे, तो यहाँ पर मुसलमान और हिंदू सारी कौमें इकट्ठे ही रहते थे। पहले यहूदियों के उस कब्रिस्तान को बनी इसराइल का कब्रिस्तान भी कहा जाता था, लेकिन 70 की दहाई के बाद जब वहां पर कोई तदफीन नहीं हुई तो उसको बिल्कुल छोड़ दिया गया। वहां पर कोई भी इंसान नहीं जाता था। सिर्फ और सिर्फ जो मुसलमानों का कब्रिस्तान मेवा शाह था वहां तक ही लोग महदूद होकर रह गए। लेकिन उन वजूहात की वजह से वो जो वीरान और सुनसान कब्रिस्तान था, उसकी वजह से मेवा शाह कब्रिस्तान में भी अजीबोगरीब वाकयात रूनुमा होने लगे। इसी तरह से सलमान कहते हैं कि मेरा एक दोस्त था, उसकी बहन थी, तो उसकी बहन एक दफा एक और किसी और शहर में वो गई हुई थी, तो वहां के कब्रिस्तान से पोजेस्ड हो गई थी। वो इतनी ज्यादा बीमार हो गई थी कि उनको दौरे पड़ते थे, और जब उनको दौरे पड़ते थे तो वो मेवा शाह कब्रिस्तान जाने की जिद करती थी। उनके घर वाले बहुत ज्यादा हैरान और परेशान थे कि ये मेवा शाह कब्रिस्तान जाने का नाम आखिर लेती क्यों है, भला इसकी क्या वजह है जो ये मेवा शाह कब्रिस्तान जाने का बार बार नाम लेती हैं। एक दिन उनके घर वाले तंग आकर उनको मेवा शाह कब्रिस्तान ले ही गए। तो वो लड़की जो थी वो भागती भागती पूरा कब्रिस्तान क्रॉस करके उस शमशान घाट जो पुराना कदीम किसी पुराने दौर का तभी वो शमशान होता था, वहां पर जाकर बैठकर रोने लग गई। वहीं पर बेहोश हो गई, उसको दौरा पड़ गया। उसके बाद 2 दिन तक उस लड़की को होश नहीं आया। तो जब उसको एक आमिल के पास लेकर गए तो आमिल का ये कहना था कि इसके ऊपर ऐसे जिन्नात का बसेरा जो कि नॉन मुस्लिम है, और वो है भी किसी ऐसे ही जगह से जहां पर ये भाग भाग कर जाती है। वो बहुत ज्यादा बीमार थी। जब उसे होश आता था वो चीखती थी, चिल्लाती थी और रोती थी, यहाँ तक कि उसने बहुत बार अपने आप को जलाने की भी कोशिश की। हमें उसके इलाज के लिए आमिर साहब ने बहुत से चीजें बताई, वो हमने की, लेकिन उसी इलाज का एक और हिस्सा भी था कि मुझे उसी मेवा शाह कब्रिस्तान में जाकर रात पिछले पहर 2 बजे के बाद गोश्त फेंक कर आना था, और वो वाला गोश्त था जो उस मखलूक का मेरी बहन से उतारा किया गया था। और मुझे सख्ती से उन आमिर साहब ने यह ताकीद की थी कि तुमने किसी भी आवाज का जवाब नहीं देना, चाहे तुम्हारे सामने कोई भी आ जाए। तुमने चुपचाप रात के पिछले पहर जाना है और ये मखसूस कुरानी कलमात, कुछ आयात उन्होंने मुझे बताई, ये तुमने विर्द में रखना है। याद रखना, बावजूद जाना, और बिल्कुल भी यहाँ वहां भटक मत जाना। मैं बहुत ज्यादा डर गया कि इतनी रात को मैं कैसे जाऊंगा। मेरे वालिद साहब जो थे वो अपाहज थे, वो चल फिर नहीं सकते थे। हम सिर्फ 2 ही बहन भाई थे। मुझसे अपनी बहन की वो तकलीफ देखी नहीं जाती थी जो उसकी हालत होती थी। मैंने उसका जब इलाज शुरू करवाया हम लोगों ने, तो मैंने ये काम करने की भी हामी भर ली। रात के पिछले पहर गोश्त के भरे हुए 2 शापर थे मेरे पास, जो मुझे ले जाकर एक शमशान घाट में रखना था और एक किसी पुरानी कब्र के ऊपर।
میں نے جیسے کیسے کر کے اپنا دل بڑا کر کے یہ سفر شروع کیا۔ قرآن پاک کی وہ آیات مسلسل پڑھتا رہا، اور جب میں وہاں پر پہنچا میرے دل کی دھڑکن بہت تیز تھی۔ آپ لوگ یقین مانیں، مجھے اپنے آس پاس سے بہت سی سرگوشیاں سنائی دے رہی تھیں۔ رات کے پچھلے پہر بھلا اتنے وسیع اور بڑے قبرستان میں کون ہوگا سوائے میرے، یا پھر وہ مخلوقات جنہیں میں نہیں دیکھ سکتا تھا۔ میں پھر بھی تیز قدموں کے ساتھ آگے بڑھتا گیا۔ ایک پرانی سی قبر نظر آئی، اس کے اوپر میں نے وہ گوشت کا جو میرے پاس بیگ تھا میں نے رکھ دیا۔ جیسے میں وہ رکھتا گیا، مجھے باقاعدہ اپنے پیچھے سے بہت تیزی کے ساتھ بھاگتے ہوئے قدموں کی آہٹ محسوس ہوئی۔ عامر صاحب کے بتائے ہوئے عمل کے مطابق مجھے پلٹ کر نہیں دیکھنا تھا۔ میں وہیں سے سیدھا شمشان والے حصے کی طرف تیز قدموں کے ساتھ بھاگنے لگا۔ جیسے میں شمشان والے حصے میں پہنچا، مجھے بہت زیادہ ڈر لگ رہا تھا۔ فضا میں راکھ کی بدبو پھیلی ہوئی تھی، بہت اندھیری رات تھی اور میرے ہاتھ کانپ رہے تھے۔ اس سے پہلے میں وہاں پر وہ بیگ رکھتا، مجھے کسی عورت کی رونے کی آوازیں آنے لگیں۔ وہ عورت سسکیاں لے لے کے رو رہی تھی، اس کے رونے کی آواز بہت زیادہ درد بھری تھی۔ ایک دم سے اس نے میرا نام لینا شروع کیا۔ وہ بالکل میری بہن جیسی ہی آواز تھی، مانو جیسے میری بہن ہی رو رو کر دعائیں دے رہی ہے اور مجھے اپنے پاس بلا رہی ہے۔ وہ بار بار مجھے یہ کہہ رہی تھی، بھائی مجھے بہت تکلیف ہو رہی ہے، مجھے ساتھ لیتے جاؤ، مجھے یہاں پر چھوڑ کر مت جاؤ، میں یہاں پر تمہارے پیچھے پیچھے چلی آئی ہوں، دیکھو مجھے ڈر لگ رہا ہے، میں اس اندھیرے میں بیٹھی ہوں، میرے پاس آؤ۔ میں بہت زیادہ خوفزدہ تھا کہ میں ایک دم سے کیا کروں، یہ میری بہن جو ہے یہ یہاں پر کیسے آ گئی؟ میرے ذہن میں یہ چیز نہیں آئی، وہ جیسے میرا دماغ معاف سا ہونے لگ گیا۔ میں نے وہ وہیں پر بیگ رکھا اور جیسے چند قدم بھر کے میں اس کی طرف جانے لگا، وہ اور سسکیوں میں رونے لگی۔ ایک دم سے مجھے خیال آیا کہ میں نے تو کسی کی آواز پر توجہ نہیں دینی تھی، مجھے عامر صاحب نے منع کیا تھا۔ میں وہیں سے الٹے قدم واپس ہوا اور بھاگنے لگا۔ جو ہی میں واپس پلٹا، وہ رونے کی آواز بھیانک کہکوں میں بدل گئی اور وہ یہ کہہ رہی تھی، 2 قدم اور، صرف 2 قدم اور اگر تم آگے بڑھتے تو میں تمہیں زندہ نہ چھوڑتی۔ میں وہاں سے بھاگ گیا، اتنا تیز بھاگا کہ مجھے ایسے لگ رہا تھا کہ جیسے میرا دل کوئی نکال لے گا۔ قبرستان سے باہر نکل کر مجھے ہوش ہی نہیں رہا، میرے دل کی دھڑکن اتنی تیز تھی۔ جیسے کیسے کر کے میں نے موٹر بائک سٹارٹ کیا اور میں گھر پہنچا۔ گھر جا کر عامر صاحب نے یہ کہا تھا کہ فوراً غسل کرنا۔ غسل کر کر باوضو ہو کر میں نے سورہ یاسین پڑھنی تھی اور میں نے ایسا ہی کیا۔ سارا عمل کرنے کے بعد میری طبیعت بہت زیادہ خراب ہونے لگ گئی، میرا دل بہت زور سے دھڑک رہا تھا اور مجھے ایسے لگ رہا تھا کہ جس طرح سے میری آنکھیں اور سر کسی نے پکڑ لیے ہیں۔ میری آنکھوں پر بہت زیادہ بوجھ تھا اور سر ایسے چکرا رہا تھا کہ جس طرح سے میرا دماغ پھٹ جائے گا۔ مجھے بہت زیادہ ڈر لگ رہا تھا کہ اب میں کیا کروں، میں کدھر جاؤں۔ پہلے ہی گھر والے میری بہن کو لے کر بہت زیادہ پریشان ہیں۔ جب سے میری بہن بیمار ہوئی تھی، یہ پہلی رات تھی جب وہ سکون سے سوئی اور میں رات بھر جاگتا رہا۔ میری حالت بہت عجیب تھی، بہت بے چینی ہو رہی تھی۔ میں پھر اٹھا اور میں نے سورہ یاسین پڑھنا شروع کر دی۔ جب میں نے سورہ یاسین دوسری بار پڑھنا شروع کی تو میری حالت کچھ نارمل ہوئی اور پھر میں بھی سکون سے سو گیا۔ صبح جب میں جاگا تو مجھے بہت سا بخار تھا۔ امی نے بتایا کہ میری بہن کی طبیعت کچھ پہلے سے بہتر ہے۔ میری بہن کا نام عالیہ تھا۔ ہم لوگوں نے اللہ کا شکر ادا کیا۔ آج 12 بجے ہمیں پھر عامر صاحب کے پاس جانا تھا۔ ہم لوگ عامر صاحب کے پاس گئے، انہوں نے میری بہن پر پڑھائی کی اور انہوں نے یہ کہا کہ تم نے عمل پورا کیا، تمہاری اس کے بعد کچھ طبیعت بھی خراب ہوئی ہوگی۔ میں نے بتایا کہ جی بالکل، میری طبیعت بہت زیادہ خراب ہوئی تھی اور جب میں نے دوسری بار سورۃ یاسین پڑھی تو مجھے کچھ سکون ملا۔ عامر صاحب نے کہا کہ ٹھیک ہے، وہ طبیعت تمہاری اس لیے خراب ہوئی تھی جو تم چند قدم اس آواز کے طرف بڑھ گئے تھے، اگر تم تھوڑا سا اور آگے جاتے تو شاید تم بھی آج سیب زدہ ہو جاتے۔ میری بہن کا علاج ابھی بھی جاری تھا۔ 15 دن گزر گئے تھے، اب وہ بہتر تھی۔ 15 دن کے بعد جب ہم لوگ واپس عامر صاحب کے پاس گئے تو انہوں نے کہا کہ تمہیں مسور کی دال، ثابت مسور کی دال لینی ہے اور کچے چنے لینے ہیں۔ اب تم نے دوپہر کے ٹائم جا کر
ان کو شمشان میں اور کسی پرانی قبر پر پھینک کر آنا ہے۔ اب پھر میں بہت زیادہ ڈر گیا تھا کہ اب میرے ساتھ پتہ نہیں کیا ہوگا۔ مجھے انہوں نے پھر سے ایک آیت بتائی کہ یہ پڑھتے ہوئے جانا ہے تم نے، اور بات یاد رکھنا، نہ تو کسی کی بات کا جواب دینا ہے اور نہ ہی کسی کی طرف دیکھنا ہے۔ میں نے کہا کہ ٹھیک ہے۔ میں چلا گیا۔ دوپہر کا ٹائم تھا، قبرستان میں روشنی۔ اب مجھے ڈر نہیں لگ رہا تھا کیونکہ دن کا ٹائم تھا، آس پاس رش بھی تھا، قبرستان میں اور بھی لوگ تھے۔ مجھے یہ ڈر تھا کہ کوئی مجھے دیکھ نہ لے کہ میں یہاں پر کسی عمل کی غرض سے آیا ہوں۔ میں ایک پرانی قبر کے پاس جا کر کھڑا ہو گیا۔ میں نے وہاں پر فاتح خوانی بھی کی اور وہاں پر وہ مسور کی دال اور چنے رکھ دیے۔ وہاں سے واپس پلٹنے لگا تو مجھے اپنے پیچھے سے ایک عجیب سی آواز سنائی دی۔ آواز ایسی تھی کہ جس طرح سے کوئی پکار رہا تھا اور یہ کہہ رہا تھا کہ مجھے بھی تھوڑے سے چنے دیتے جاؤ۔ آواز جو تھی وہ مردانہ آواز تھی۔ میں بہت ڈر گیا۔ ایک دم سے پتہ نہیں مجھے کیا ہوا، میں نے پیچھے پلٹ کر دیکھ لیا۔ جو ہی میں نے پیچھے پلٹ کر دیکھا، پیچھے کوئی بھی نہیں تھا۔ میں بہت زیادہ ڈر گیا۔ میں تیزی سے وہاں سے نکلا اور شمشان کی طرف چلا گیا۔ وہ بالکل ویران اور سنسان جگہ تھی۔ میں نے وہاں پر ایک کونے میں وہ مسور کی دال اور چنے رکھ دیے۔ تبھی ایک بہت عجیب و غریب سا پتھر میرے پاؤں کے پاس آ کر گرا، جبکہ وہاں پر کوئی بھی نہیں تھا۔ میں نے جو ہی وہ پتھر اٹھایا تو میں یہاں وہاں دیکھنے لگا کہ پتھر کس نے پھینکا ہے، شاید مجھے کسی نے دیکھ لیا ہے۔ تبھی ایک اور آواز آئی، بہت بھیانک آواز، جس طرح سے کوئی سانس بھی لیتا ہے اور ساتھ ہنستا بھی ہے۔ میں وہاں سے پلٹنے لگا تو میری نظر پڑی ایک درخت کے اوپر ایک بہت بھیانک چہرے والا، بہت زیادہ کالے چہرے والا ایک مرد بیٹھا ہوا تھا۔ وہ اتنا خوفناک تھا کہ دن کی روشنی میں بھی اس کو دیکھنے والا ایک دفعہ اس کا دل دہل جائے۔ اس کی عجیب و غریب طرح کی آنکھیں تھیں۔ ایک آنکھ تھی، ایک آنکھ پر بالکل کالا اندھیرا تھا جیسے کوئی سوراخ ہے، اور ایک آنکھ جیسے کبھی سفید ہوتی تھی اور کبھی سرخ ہوتی تھی۔ بہت زیادہ لمبے دانت منہ سے باہر نکلے ہوئے تھے اور ناک والی جگہ پر اس طرح سے نشان تھے جیسے کسی پرندے کی چونچ ہوتی ہے۔ میں اس کو دیکھ کر بہت ڈر گیا، میری چیخ نکلی، بہت زیادہ اونچی چیخ نکلی۔ میں وہاں سے تھوڑی دور بھاگا اور وہیں گرا اور بے ہوش ہو گیا۔ مجھے ہوش آیا تو میرے آس پاس بہت سے لوگ تھے اور وہ یہ کہہ رہے تھے کہ تم کون ہو، یہاں پر کیسے آئے ہو اور کس طرح سے تم یہاں پر گرے پڑے ہو، کیا تمہیں کسی نے مارا ہے؟ پتہ نہیں وہ کون لوگ تھے، میں تو ان میں سے کسی کو نہیں جانتا تھا۔ ان میں سے ایک گورکن بھی تھا۔ اس نے کہا کہ میں نے تمہیں قبرستان میں آتے دیکھا ہے، تم تو وہاں پر قبروں کے پاس کھڑے تھے، پھر تم اس طرف کیوں آئے؟ اس طرف تو آنا منع ہے، یہاں پر کوئی بھی نہیں آتا۔ مجھے لوگوں نے پانی پلایا۔ کوئی کچی سی جگہ تھی، وہاں پر کرسیاں بھی تھیں اور کچھ چارپائیاں بھی رکھی ہوئی تھیں اور بھی لوگ بیٹھے تھے۔ میں نے کہا کہ میں پہلی بار یہاں پر آیا تھا۔ میں نے جھوٹ بول دیا کہ میں اپنے دادا جی کی قبر ڈھونڈتا ہوا آیا تھا، مجھے پتہ نہیں چلا تو میں قبرستان کے اس حصے میں نکل آیا، میں اس قبرستان کو دیکھنا چاہتا تھا۔ گورکن نے کہا تم نے بہت بڑی غلطی کی، اس سائٹ پر تو کوئی بھی نہیں جاتا، تمہیں پتہ ہے یہ جگہ بہت آسیب زدہ ہے، یہاں پر ہم لوگوں کے ساتھ بھی بہت سے واقعات ہوئے۔ میں نے اس سے پوچھا کہ تمہارے ساتھ ایسا کون سا واقعہ ہوا ہے؟ میں صرف سننا چاہتا تھا کہ صرف میرے ساتھ ہوا ہے یا باقی لوگوں کو بھی یہاں کچھ دکھائی دیتا ہے۔ تو اس نے یہ بتایا کہ چند سال پرانی بات ہے، یہاں پر میں نے ایک تدفین کروائی، وہ لوگ جیسے ہی واپس گئے، ابھی مغرب کے بعد کا ہی ٹائم تھا، گرمیوں کے موسم تھے، اس لیے ابھی کوئی خاص اندھیرا نہیں ہوا تھا، تو مجھے ایک عورت کی آواز ہے جو مجھ سے بار بار پانی مانگ رہی تھی، مجھے بار بار کہہ رہی تھی مجھے پانی پلاؤ، اور وہ آواز مجھے قبروں کے آس پاس سے بھی سنائی دے رہی تھی۔ میں نے پلٹ کر دیکھا تو ایک بہت بھیانک عورت تھی، اس کا چہرہ بہت زیادہ ڈراؤنا تھا جیسے کسی چڑیل آفت کا ہوتا ہے، اور اس کے ہاتھ پاؤں بالکل انسانی عورتوں کی طرح تھے اور بہت زیادہ خوبصورت اور چمک رہے تھے، اس کے ہاتھوں میں سرخ چوڑیاں تھیں۔ اس کو دیکھنے کے بعد میں وہیں گرا اور بے ہوش ہو گیا، اور میں 7 دن تک بے ہوش رہا تھا۔ 7 دن کے بعد مجھے ہوش آیا تھا۔ اس کے بعد میں رات کو کبھی بھی اس قبرستان کی طرف نہیں آتا۔ یہاں پر جو پرانا قبرستان ہے جس کو یہودیوں کا قبرستان کہا جاتا ہے، اس طرف کبھی بھی کوئی انسان اب نہیں جاتا۔ وہاں پر تو دن کے وقت بھی جانے سے لوگ اکثر بیمار ہو جاتے ہیں، وہاں پر بہت زیادہ اثرات ہیں۔ وہ ایک قدیم اور پرانی جگہ ہے اور بڑے زمانوں سے خالی پڑی ہے۔
तुम्हें किसने कहा जो तुम इस साइड पर चले गए? शुक्र मनाओ कि दोपहर का टाइम था, अगर रात होती तो तुम जिंदा ना बचते। उसके बाद मैं वहां से वापस आ गया। वापस आने के बाद मैंने फिर वही अमल दोहराना था, गुस्ल करके वज़ू करके सूरह यासीन पढ़नी थी। लेकिन आज कोई चीज़ मुझे सूरह यासीन पढ़ने नहीं दे रही थी। मैं जब भी सूरह यासीन पढ़ने लगता था, मेरे लफ्ज़ जो थे वो मेरे मुंह से अदा ही नहीं होते थे, और ऐसा लगता था कि जिस तरह से या तो मेरा कोई गला दबा रहा है या फिर जैसे मेरा कोई सर ऊपर से धकेल रहा है ज़मीन की तरफ। मैं बहुत डर गया। मैंने अम्मी को आवाज़ दी और कहा कि आप सूरह यासीन ऊंची आवाज़ में पढ़े, मुझे बहुत डर लग रहा है। मेरे हाथ पाँव कांपने लग गए। हम सब बहुत ज़्यादा डर गए। अम्मी ने मुझे कहा कि चलो फ़ौरन मेरे साथ चलो आमिर साहब के पास। अम्मी मुझे उसी टाइम आमिर साहब के पास लेकर गई। उन्होंने कहा बहुत बड़ी गलती की तुमने पीछे पलट कर, तुम्हें मना किया था पीछे पलट कर मत देखना। शुक्र मनाओ के बावजू थे और कुरान पाक की आयत के हिसार में थे, वरना उसी टाइम वो मखलूक तुम्हें जान से मार देती। वो एक भयानक जिन था जो वहाँ पर उस टाइम मौजूद था, जिसने अपना आप तुम्हारे ऊपर जाहिर भी किया, जिसका चेहरा देखने के बाद तुम बेहोश हो गए थे। अब कुछ दिन तुम्हें पढ़ाई करनी होगी, वरना वो मखलूक तुम्हें बहुत तंग करेगी। फिर उन्होंने मुझे एक मखसूस वजीफा दिया जो मैंने 3 दिन लगातार पढ़ा। 3 दिन के बाद मैं दोबारा आमिर साहब के पास गया। आमिर साहब ने मुझे पढ़ाई करके एक तावीज़ दिया जो मैंने गले में पहन लिया। उसके बाद अल्लाह का शुक्र है दोबारा कभी भी मेरे ऊपर कोई हमला नहीं हुआ और ना ही मुझे किसी चीज़ ने डराया। और एक और अल्लाह का शुक्र ये हुआ कि उन अमलियात के बाद, पढ़ाइयों के बाद, तावीज़ात के बाद मेरी बहन भी बेहतर होने लगी और ज़िंदगी की तरफ वापस आने लगी। अब उसे वो दौरे नहीं पड़ते थे, ना ही अब वो चीखती चिल्लाती थी और घर से बाहर भागने की बातें करती थी। ये हम लोगों की ज़िंदगी के ऐसे किस्से हैं, ऐसे खौफनाक हक़ाइक़ हैं जो कभी भी हम लोग फरामोश नहीं कर सकते। और जो कहानियाँ आज मैंने आपको सुनाई हैं, ये आज से 17 बरस पुरानी बातें हैं जो मैंने आपके साथ शेयर की। बहुत शुक्रिया सलमान आपका, जिससे ये बात बिल्कुल ठीक है। कब्रिस्तान जो होते हैं वहाँ पर जन्नात होते हैं, मौजूद होते हैं। बहुत से लोग मानते हैं कि नहीं होते, लेकिन अब आप लोग खुद देखें कि बहुत से आमिल हजरात, बहुत से ऐसे लोग जो उतारे करने के लिए भी कब्रिस्तानों में जाकर अमलियात कराते हैं। बहुत से लोग चिलाकशी करने चले जाते हैं, बहुत से लोग जादू टूनों के घर से भी वहाँ पर चले जाते हैं। तो जब वहाँ पर ऐसे ऐसे अमलियात किए जाते हैं तो वहाँ पर जन्नात ऑटोमेटिकली आ जाते हैं, क्योंकि हर अमल के साथ, हर एक चीज़ के साथ, हर चिले के साथ जन्नात होते हैं। फिर जो वहाँ पर आज़ाद हो जाते हैं और फिर वो उन इंसानों को नुकसान देते हैं जो वहाँ पर जाते हैं, चाहे फिर वो रात हो या मगरिब के बाद का टाइम। कभी भी कब्रिस्तान में जब आप जाएं तो बावजू होकर आयत कुर्सी का हिसार करके जाया करें, क्योंकि ज़िंदगी से बढ़कर कुछ भी नहीं होता। अपनी हिफाजत इंसान के अपने हाथ में है और अल्लाह ने हमें अपने बचाव के सारे तरीके बताए हैं, सिर्फ हमें उन पर अमल करना है। ये थी आज की खौफनाक कहानी। अपना फीडबैक मुझे ज़रूर दें, आप लोगों को कैसी लगी। आप लोग भी अपनी खौफनाक कहानियाँ शेयर कर सकते हैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए ईमेल ID nushinmir57@gmail.com पर। इसके अलावा आप लोग मुझे कमेंट बॉक्स में भी स्टोरी शेयर कर सकते हैं। हॉरर स्टोरीज उर्दू पर भी आज स्टोरी आएगी। और जो मेरा नया चैनल है जिसका नेम मैंने स्पोकी सैटरडे रखा था, अब मैंने उसका नेम चेंज करके नाना जी की कहानियाँ रख दी है, क्योंकि मेरे बहुत से लिसनर्स को शौक है नाना जी की कहानियाँ सुनने का। तो उस चैनल के ऊपर सिर्फ और सिर्फ नाना जी की कहानियाँ ही आएंगी। आज उस पर नाना जी की एक कहानी मैं पोस्ट करूँगी और उसका लिंक भी मैं कम्युनिटी टैब में पोस्ट कर दूंगी। तो मेरे उस चैनल को जाकर ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करिए और नाना जी की कहानियाँ सुनने के जो लोग भी शौकीन हैं उस चैनल को जाकर ज़रूर सब्सक्राइब करें। कम्युनिटी टैब में ही मैंने अपने भाई के चैनल का भी लिंक दिया है, हॉरर स्टोरीज विद हारून, उनको भी जाकर सब्सक्राइब करें एंड सपोर्ट करें। स्केरी उर्दू टेल्स मेरी सिस्टर का चैनल है, उनको भी जाकर सब्सक्राइब करें एंड सपोर्ट करें। आप लोग जब हमें सब्सक्राइब करते हैं, हमारी स्टोरीज को सुनते हैं, आप स्टोरीज के नीचे कमेंट्स करते हैं, वीडियोस को लाइक करते हैं, तो हमें बहुत ज़्यादा हौसला अफजाई होती है। इससे हमें खुशी मिलती है कि अगर हम आप लोगों के लिए ये काम कर रहे हैं, आप लोगों के लिए लोगों की ज़िंदगियों के वाक़यात ला रहे हैं जिससे आप लोगों को अवेयरनेस भी होती है, तो आप लोग भी इस चीज़ को अप्रिशिएट करते हैं और पसंद करते हैं। इसी तरह से आप लोगों के साथ की ज़रूरत है। अपना बहुत सा ख्याल रखिएगा, अपनी ढेरों दुआओं में मुझे, मेरी फैमिली, मेरे पूरे पाकिस्तान को याद रखिएगा। इंशाल्लाह कल आप लोगों के साथ फिर मुलाकात होगी किसी नई खौफनाक कहानी में। जहाँ रहें खुश रहें। थैंक यू फॉर लिसनिंग माई स्टोरीज। स्टे ब्लेस्ड। अल्लाह निगहबान।